बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा लेसन है कि हम जुमला फ़ेलिया को जुमला इस्मिया कैसे बनाते हैं। नाज़रीन, ग्रामर के एतबार से जुमले दो तरह के होते हैं। एक ऐसे जुमले जिनको हम इस्मिया जुमले कहते हैं और एक ऐसे जुमले जिनको फ़ेलिया कहते हैं। जो इस्मिया जुमले होते हैं उनमें फ़ेल नहीं होता, बल्कि उनमें क्या होता है, मुब्तदा होता है जो जुमले की इब्तदा करता है, और ख़बर होती है यानी जो इन्फॉर्मेशन होती है, और बाज़ का उनके साथ मुतल्लक़ ख़बर का कोई एलिमेंट या कोई अल्फाज होते हैं। लेकिन जो फ़ेलिया जुमले होते हैं उनमें फ़ेल होता है, फिर फ़ाइल होता है और माफ़ूल होता है। लेकिन कभी कभी हमें ज़रूरत पड़ती है कि हम फ़ेलिया जुमले को इस्मिया जुमले में तब्दील करें। ऐसी ज़रूरत क्यों पेश आती है? क्योंकि बाज़ हमें जो फ़ाइल होता है, जो इसम होता है, उसकी अहमियत को उजागर करना होता है, उसको जिसे हम हसर कहते हैं। लेकिन अगर हम इसका इस्मिया जुमला बनाना चाहेंगे तो फिर हम फ़ाइल को पहले ले आएंगे, फ़ेल बाद में आ जाएगा और मफ़ूल अपनी जगह पे रहेगा। तो लिहाजा आज का हमारा लेसन जो है इस बात पे है कि वो कौन सा कायदा होता है जब हम फ़ेलिया जुमले को इस्मिया जुमले में तब्दील करना चाहेंगे। अरबी ज़बान में इसका बड़ा खूबसूरत कायदा है कि जब आपने जुमला इस्मिया बनाना होता है जुमला फ़ेलिया से, तो आप क्या करेंगे कि फ़ाइल जो है उस पर आपको ज़ोर देना मकसूद होता है, तो आप फ़ाइल को उठा के पहले ले आते हैं, क्योंकि जुमला फ़ेलिया में आम तौर पे फ़ेल पहले आता है। लेकिन अगर आपने उसको जुमला इस्मिया बनाना है तो आप फ़ाइल को उठाएंगे और फ़ेल से पहले ले आएंगे। हमें ये पता होना चाहिए कि एक जुमले में एक फ़ाइल होता है, फ़ेल होता है, मफ़ूल होता है एक फ़ेलिया जुमले में, और इसकी तरतीब भी यही होती है। लेकिन फ़ेलिया जुमले में फ़ेल पहले आता है अरबी ज़बान में, बाद में फ़ाइल आता है, फिर मफ़ूल आता है, जबकि दूसरी ज़बानों में ऐसा नहीं है। तो अरबी ज़बान में पहले फ़ेल होगा, फिर फ़ाइल होगा, फिर मफ़ूल होगा। लेकिन अगर हम इसका इस्मिया जुमला बनाना चाहेंगे तो फिर हम फ़ाइल को पहले ले आएंगे, फ़ेल बाद में आ जाएगा और मफ़ूल अपनी जगह पे रहेगा। मिसाल के तौर पे हम मिसाल देखते हैं, क़तलल मुस्लिमु काफ़िरन, यानी कत्ल किया एक मुसलमान ने एक काफिर को। तो नाज़रीन, ये जुमला फ़ेलिया है। कैसे पता चला? क्योंकि इससे पहले कत्ल आया है, फ़ेल पहले आया है। अच्छा, अगर मुझे इसका इस्मिया जुमला बनाना हो तो बड़ा आसान है, मैं अल मुस्लिमों को पहले ले आऊँगा, कत्ल को बाद में ले आऊँगा। वेरी सिंपल। तो ये बन जाएगा जुमला इस्मिया। तो ये हो जाएगा कि मुसलमान ने ही कत्ल किया एक काफिर को। देखो कितना फ़र्क पड़ गया मतलब में। पहले का मतलब था कतला मुस्लिमों काफिरन, का मतलब है कत्ल किया मुसलमान ने एक काफिर को। लेकिन अगर हमने इसका जुमला इस्मिया बनाना हो और हमने इसम पे जोर देना हो तो हम कहेंगे अल मुस्लिमो कतला काफिरन, कि एक मुसलमान ने ही कत्ल किया एक काफिर को। देखो मतलब में कितना फ़र्क पड़ गया। इसी तरह अगर हम दो का सीगा, तस्निया का सीगा इस्तेमाल करें, कतलल मुस्लिमानी काफिरन, कि दो मुसलमानों ने कत्ल किया काफिर को, या कत्ल किया दो मुसलमानों ने काफिर को, और इसका जो इस्मिया जुमला होगा वो होगा अल मुस्लिमानी कतला काफिरन, कि दो मुसलमानों ने ही कत्ल किया काफिर को। और अगर हम जुमला इस्मिया में जमा का सीगा इस्तेमाल करते हैं, हम कहते हैं कतलल मुस्लिमूना काफिरन, कि कत्ल किया ज़्यादा मुसलमानों ने एक काफिर को, तो हम इसका जुमला इस्मिया ऐसे बनाएंगे अल मुस्लिमूना कतलू काफिरन, कि मुसलमानों ने ही कत्ल किया है काफिर को। तो आपने देखा कि हमने सिर्फ तरतीब को आगे पीछे किया है। जुमला फ़ेलिया में फ़ेल पहले, फ़ाइल बाद में, और उसके बाद मफ़ूल आता है। और जुमला इस्मिया में क्या होता है, पहले फ़ाइल इसम, इसके बाद फ़ेल और फिर मफ़ूल। तो नाज़रीन, अब हम देखते हैं कि कुरान हकीम से चंद एक एग्जाम्पल। मसलन सूरह फातिर की आयत नंबर 11 है, वल्लाहु खलक़कुम मिन तुराबिन, कि अल्लाह ताला ने पैदा किया तुम्हें मट्टी से, मिन तुराबिन एक मट्टी से, सुम्मा फिर, सुम्मा मिन नुतफ़ातिन और फिर एक नुतफ़े से, सुम्मा जअलकुम अज़वाजन और फिर उसने बनाया तुम्हें जोड़ा जोड़ा। तुम्हें का मतलब कुम से निकलता है, अज़वाजन जोड़े, और सुम्मा जो है ये हरफ़े अतफ़ है, यानी उस पर ज़ोर दिया गया है।
اچھا، اب ہم ایک اور آیت دیکھتے ہیں، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 62 ہے، انت فعلت ھذا بآلہتنا یا ابراہیم، یعنی ابراہیم کو جب انہوں نے بتوں کو توڑ دیا تھا تو ان کے جو پجاری تھے انہوں نے حضرت ابراہیم سے کہا کہ کیا انت فعلت، کیا تو نے یہ کیا ہے، ھذا میں نے یہ، کیا تو نے یہ کیا ہے، بے آلہتنا یا ابراہیم، اے ابراہیم تم نے ہمارے خداؤں کے ساتھ۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا، قال، اب دیکھو قال پہلے آیا ہے، یہ فعل ہے، یہ جملہ فعلیہ ہے، قال بل فعلوها، حضرت ابراہیم نے کہا، اس نے کہا کیا ایسا ان کے ساتھ ان کے بڑے نے، یعنی یہ جو کچھ ہوا ہے یہ ان کے بڑے نے، جو ان میں سے بڑا تھا اس نے کیا ہے۔ ایک اور بات ناظرین یاد رکھنے والی ہے، وہ کیا ہے کہ اگر جملہ اسمیہ سے پہلے حروف مشبہ بالفعل آ جائے، یعنی انا، انا، لکنہ، یہ الفاظ آ جائیں، تو پھر ہم پھر بھی جو اسم ہوگا، جو فاعل ہوگا، اس کو پہلے لے آئیں گے اور حروف مشبہ بالفعل اس کے بعد آئے گا۔ مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں یا حی الناسو انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا و قبائل، یہ سورہ حجرات کی آیت ہے کہ اے او لوگو، اب دیکھو یہ اسم ہے، یا ایھا الناس خطاب کیا ہے، فعل نہیں ہے، انا حروف مشبہ بالفعل ہے، خلقناکم، خلق فعل ہے، فعل ماضی ہے، کم ضمیر ہے، اے لوگو یقیناً ہم نے پیدا کیا تمہیں، من سے، ذکرن ایک مرد سے، و انثی اور ایک عورت سے، و اور واو کا مطلب اور وجعلنکم اور تم کو بنایا، آپ کو بنایا، جمع کا صیغہ ہے شعوباً قومیں، و قبائل اور قبیلے۔ اچھا، اسی طرح اگلی آیت دیکھتے ہیں، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 ہے، ما کفر سلیمانو، نہیں کفر کیا سلیمان نے، ولیکن، یہ بھی حروف مشبہ بالفعل ہے، ولیکن الشیطان کفروا، بلکہ شیطانوں نے کفر کیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے دیکھا کہ یعنی یہ جو ما کفر سلیمانہ یہ فاعل کے طور پہ آیا نا، یعنی سلیمانو، لیکن ولیکن مشبہ بالفعل ہے، لیکن چونکہ اصول یہ ہے کہ ایون جو فاعل ہوگا وہ مشبہ بالفعل سے بھی پہلے آ جائے گا، یا اسم یا فاعل ہوگا وہ مشبہ بالفعل سے پہلے آ جائے گا، اور یہ اس آیت میں یہی نقطہ پایا جاتا ہے۔ اسی طرح قرآن حکیم کہتا ہے وَإِنَّا قَتَّلْنَا الْمَسِيحَ، کہ بے شک ہم نے، اِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عیسیٰ ابن مریم اور رسول اللہ ہے، بے شک ہم نے قتل کیا مسیح عیسیٰ ابن مریم اللہ کے رسول کو، یعنی وہ دعویٰ کرتے تھے جو وہاں اس وقت کے جو کفار یا یہود تھے جو کہ اس وقت دین کو نہیں مانتے تھے، تو انہوں نے دعویٰ کیا کہ بلا شبہ ہم نے قتل کیا مسیح کو جو مریم کے بیٹے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں، لیکن قرآن حکیم کہتا ہے وَمَا قَتَلُوهُ، نہیں بالکل انہوں نے قتل کیا اس کو، ہو کی جو ضمیر ہے وہ حضرت عیسیٰ کی طرف ہے، وَمَا قَتَلُوهُ کہ نہیں قتل کیا انہوں نے اس کو، وَمَا صَلَبُوهُ اور نہ ہی انہوں نے صلیب پہ چڑھایا اس کو، بلکہ رفعہ اللہ علیہ، بلکہ اٹھا لیا اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو اپنی طرف، یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کو بہت بڑا مرتبہ دیا۔ تو ناظرین یہاں سے ہم نے دیکھا کہ جملہ فعلیہ کو اسمیہ بنانا بہت آسان، آپ نے فعل سے پہلے اسم کو اٹھا لانا ہے، یعنی فاعل کو اٹھا لانا ہے، تو وہ جملہ فعلیہ سے جملہ اسمیہ بن جائے گا، اور اس کی مثالیں آپ اس ٹیبل سے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کے سامنے ہیں، اور اس میں فعل میں فعل پہلے، فاعل پھر مفعول، لیکن جملہ اسمیہ میں پہلے فاعل یا اسم، پھر فعل اور پھر کافر، بہت سادہ ناظرین، اور لہٰذا آپ کا آج کا ہوم ورک یہ ہوگا کہ آپ قرآن حکیم کی آیات پڑھیں اور جو فعلیہ جملے ہیں اور جو اسمیہ جملے ان کو الگ الگ لکھیں، 10 جملے آپ لکھیں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ جب اس طرح کے فکرے کی جو کنسٹرکشن ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے، ان میں فرق کیسے آتا ہے دونوں جملوں میں، اور ان کے معانی میں کیا فرق پڑتا ہے۔ بہت شکریہ۔